बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। To all my dear participants of Quran course, to all Quran friends, अल्हम्दुलिल्लाह कि आप सब लोग कुरान की मोहब्बत में अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए आज एक बार फिर इस कोर्स की 6th क्लास में यहाँ मौजूद हैं। अब तक हमने पहले 5 असबाब की कामयाब तकमील की है, अल्हम्दुलिल्लाह। और आप सबका जोश व खरोश, आप सबके सवालात, आप सबका वक़्त पर होमवर्क कंप्लीट करना और ये सब चीज़ें जो हैं माशाल्लाह इस चीज़ को साबित करती हैं कि आप पूरी तवज्जो से, पूरे दिल से, मोहब्बत से कोर्स को मुकम्मल करना चाहते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए। आज सबक नंबर 6 हम समझने जा रहे हैं। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। और इस कोर्स का ये पहला पार्ट है, पहला हिस्सा है, कोर्स 1 है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह पहले 5 असबाब में तहफ़्फ़ुज़ के साथ हमने मुकम्मल सूरतुल फ़ातिहा को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड किया है, उसको याद किया है। उसके साथ हमने पिछले सबक में अज़ान को समझा है, अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी नज़ाकत को समझा है, उसकी वैल्यू को समझा है। और इसके साथ-साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान के 19,000 से ज़ायद अल्फाज़ भी सीखे हैं। तो आज देखते हैं कि आज के सबक में क्या ख़ास है और हम कुरान का कौन-सा ख़ास हिस्सा समझने जा रहे हैं, कितने अल्फाज़ समझने जा रहे हैं, नमाज़ का कौन-सा हिस्सा समझने जा रहे हैं। चलिए हम इसको देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, तो आज बोर्ड पर हमारे सामने मौजूद है, चैप्टर का नाम मौजूद है। दोनों चैप्टर्स का ए पार्ट हम जानते हैं कि कुरान और हदीस का है, जो बी पार्ट है वो ग्रामर का है। तो ए पार्ट फजर की अज़ान, इकामत और वुज़ू के बाद की दुआ। और बी पार्ट यानी ग्रामर में हम समझेंगे बी, फी, आला। उसके बाद नुकाते तालीम या शौक की बात होगी, जो हमें इंस्पायर करती है, हमें मज़ीद मोटिवेट करती है और आसानी पैदा करती है हमारे लिए शैतान के साथ जो हम जंग कर रहे हैं, शैतान के खिलाफ, वो करने में हमें मदद देती है। इस सबक में 6 नए अल्फाज़ हम सीखेंगे। और भी बहुत से अल्फाज़ हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 5 असबाक में हम उनको समझ चुके हैं। 6 नए अल्फाज़ हैं जिनको हम समझेंगे, जो कुरान में तकरीबन 3,796 बार आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करें कि उसने अपनी इतनी बड़ी कायनात में से हम लोगों को चुना है, तौफ़ीक दी है, मुंतखब किया, हम तक इस बात को पहुँचाया कि एक प्लेटफ़ॉर्म मौजूद है, जहाँ कुरान को आसान लफ्ज़ों में समझा जा सकता है। तो ये सब डेफ़िनेटली अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ है। अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान है। सो अल्लाह का शुक्र अदा करें और अल्हम्दुलिल्लाह कहें। सबक नंबर 6 के इख्तिताम तक कोर्स के पहले 6 असबाक में हम कुल 63 अल्फाज़ यानी 63 वर्ड्स सीख चुके होंगे, जो कुरान में सब के सब मिलाकर सबक नंबर 1 से 6 तक जो अल्फाज़ हमने सीखे हैं, हम आज के इख्तिताम तक सीखेंगे, वो कुरान में 23,267 बार आए हैं, यानी 23,267 टाइम्स। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए कुल अल्फाज़ हैं 78,000। अगर सिर्फ 6 दिनों में, सिर्फ 6 दिनों में, सिर्फ 6 घंटों में हमने कुरान के 23,267 23,267 वर्ड्स को इंशाल्लाह हम सीख रहे हैं, तो इतना भी क्या मुश्किल होगा कि हम ये अल्फाज़ मुकम्मल कर लें। बात सिर्फ इतनी सी है कि जो मोहब्बत, जो लगन, जो चाहत हमें लेकर आई है यहाँ, हमने उसको जारी रखना है। और जो कोशिश हम कर रहे हैं, थोड़ी-थोड़ी रोज़ ये कोशिश हमने करते रहना है। और इंशाल्लाह हम सब जानते हैं कि अल्लाह की खातिर ये थोड़ी-सी कोशिश तो कुछ भी नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए कि हम इस सफ़र का इसी तरह से हिस्सा बने रहें। अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैंने शुरू में भी बात की कि होमवर्क्स हो रहे हैं, जो होमवर्क्स आपको व्हाट्सएप पर मिल रहे हैं और प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। वैसे भी तिलावत कुरान की आदत होनी चाहिए, नमाज़ की और सब चीज़ों की, तो वो भी होमवर्क का काम भी देता है क्योंकि नमाज़ में हमारी दोहराई होती है, तिलावत करते हुए दोहराई होती है। और तो ये जो 7 होमवर्क्स एक्सप्लेन किए जाते हैं,
آخر میں پھر ایکسپلین کیے جائیں گے، ان کا بھی اہتمام کریں. اور سبق سننے کے بعد بار بار ہوم ورک کروانے کا مقصد کیا ہوتا ہے، یہ آج کے نکات تعلیم میں ہم پڑھیں گے. آج کے سبق کا حصہ ہے، تو آپ پوری توجہ سے اس سبق کا حصہ رہیے. انشاءاللہ 4:30 تک ہم اس کو مکمل کرنے کی پوری کوشش کریں گے. رب زدنی علما، اس دعا کے ساتھ کہ اے رب میرے علم میں اضافہ فرما، ہم سب کے علم میں اضافہ فرما. مسکرائیے اور نئے سبق کے لیے تیار ہو جائیں. جی، فجر کے خوبصورت اذان کے خوبصورت الفاظ ہم نے کل سیکھے، ان کو سمجھا. سبحان اللہ. اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کے بعد کوئی بھی اذان سنتے ہوئے ان کو ذہن میں ریپیٹ بھی کیا ہوگا. انشاءاللہ اگر نہیں کیا تو ضرور کریں، اسائنمنٹ سمجھ لیں. موبائل پر آپ آسان ہے، اگر آپ کو نہیں لگتا ہے کہ مسجد کی آواز کلیئر آپ کے پاس آ رہی ہے، آپ موبائل پر اذان جو ہے وہ سنیں اور پھر اس کے ترجمے کو ذہن میں دہرائیں. اس طرح کے اسائنمنٹ ہم ویسے بھی کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. فجر کی اذان میں جو خوبصورت الفاظ 2 کلمات ہم نے پڑھے تھے، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ، اور اسی کے اکارڈنگ مؤذن صاحب یہ فرماتے ہیں کہ آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف. ان خوبصورت کلمات کے بعد فجر کی اذان میں ایک اضافہ کیا جاتا ہے، اس لیے کیونکہ جو روٹین ہے اللہ نے رات سونے کے لیے بنائی ہے، ہم سوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ اذان ایسے وقت میں ہوتی ہے جو نارملی اگر کوئی تہجد کے لیے اٹھا ہے تو سبحان اللہ، ادروائز سب سو رہے ہوتے ہیں، یہ روٹین ہے. سو یہ خوبصورت اسٹیٹمنٹ مینشن کی جاتی ہے، حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. اس کے بعد مؤذن صاحب فرماتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ خیر من النوم. اور یہ بھی بہت ہی خاص ہیں obviously کیونکہ اذان کا حصہ ہیں، ان کو بھی 2 بار دہرایا جاتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کیا ہے اور فجر میں اس کو شامل کرنے کا مقصد کیا ہے. ٹھیک ہے، الحمدللہ. تو 3 حصوں میں ہم اس کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. الصلاۃ کا مطلب ہے نماز، خیر بہتر ہے، من النوم نیند سے. سبحان اللہ. یہ دیکھیں اوپر ٹک لگا ہوا ہے، ٹک لگنے کی وجہ یہ ہے کہ الصلاۃ کا لفظ ہم پچھلے اسباق میں پڑھ چکے ہیں. صلاۃ کا مطلب ہے نماز، اور خیر کا لفظ بھی ہم پڑھ چکے ہیں جس کا مطلب ہے بہتر. ٹھیک ہے. سو الحمدللہ اس پورے اسٹیٹمنٹ میں صرف النوم ہمارے لیے نیا ہے، من کا لفظ بھی ہم نے پڑھا ہے. ٹھیک ہے، چلیں ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. صلاۃ کا مطلب ہے نماز، خیر مطلب بہتر ہے، کیونکہ کسی چیز نیند سے بہتر ہے نا، اس لیے کہا جا رہا ہے بہتر ہے. اگر وہ نیند سے بہتر ہے تو یقین کیجئے وہ بہترین ہے. سبحان اللہ. جی، تو آگے ہمارے پاس ہے نوم. نوم کا مطلب ہوتا ہے نیند، من النوم نیند سے، نماز بہتر ہے نیند سے. سبحان اللہ. تو کس قدر خوبصورت احساس ہے جب ہم گہری نیند میں سوئے ہوتے ہیں تو شاید کوئی اور چیز ہمیں نہیں اٹھا سکتی اس گہری نیند سے کہ ہم نیند کو توڑ کر اٹھیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت اس قدر ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے اس قدر محبت کرتے ہیں، اور اللہ کی محبت کا یہ حق ہے کہ ہم اپنی نماز کو چھوڑ، اپنی نیند کو چھوڑ کر اٹھیں نماز ادا کرنے کے لیے. اور اگر ہم دھیان سے کبھی سنیں، آج کل تو رمضان ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم اذان سے پہلے جاگ رہے ہوتے ہیں، اکثر کیا ہمیشہ سحری کرتے ہیں، اور جب ہم اذان سنتے ہیں یہ خوبصورت الفاظ تو دل پہ بڑا خوبصورت اثر ہوتا ہے ان کا. یہ بات کہ نماز بہتر ہے نیند سے، واقعی بہتر ہے. یقین کریں، نیند کہا جاتا ہے کہ نیند موت کے برابر ہے. اگر ہم اس کو سمجھیں بھی تو ایسے ہی ہے. سونے کے بعد ہم بالکل دنیا سے بے خبر ہو جاتے ہیں، صرف رب ہمیں کیئر کرتے ہیں، صرف ہمارا رب کیئر کرتا ہے ہماری، کہ ہماری جو سسٹم ہے وہ زندہ رہتا ہے. ادروائز ہماری طرف سے تو ہم مکمل طور پر سمجھو موت کی کنڈیشن ہوتی ہے. لیکن نماز اصل زندگی ہے جو دن میں 5 بار ہمیں اللہ سے ملاقات کی طرف لاتی ہے، جس کی وجہ سے ہم اصل زندگی حاصل کریں گے. دنیا میں تو کریں گے کامیابی، آسانی، سکون. آخرت میں جو زندگی ہوگی اس کا کوئی کمپیریزن ہے ہی نہیں، کوئی مقابلہ ہے ہی نہیں. وہ اصل زندگی ہمیں ملے گی نماز کی بدولت انشاءاللہ. نماز اللہ کی پکار ہے، ایسے ہی ہے نا، پکارا جاتا ہے کہ آ جاؤ ملاقات کی طرف، اللہ کی ملاقات کی طرف. اور نیند کیا ہے؟ نیند ہماری اپنی، جو ہم سوچتے ہیں، جو ہم چاہتے ہیں، ہمارا نفس، ہماری خواہش، اس کی پکار ہے. نیند کہتی ہے نہیں سوئے رہو، نماز کہتی ہے کہ آ جاؤ، اللہ پکار رہا ہے تمہیں اذان کے ذریعے سے. عموماً نیند جو ہے وہ جسم کے لیے راحت ہے، ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہوتا ہے کیونکہ ایک لمٹ میں، ایک مقرر وقت کی نیند لینا بھی ضروری ہے. اللہ نے سسٹم ایسا بنایا ہے سبحان اللہ ہمارے سکون کے لیے
کہ آرام کرو پھر کام کرو. ٹھیک ہے, لیکن نماز جو ہے وہ روح کے لیے راحت ہے. اور دیکھیں جسم اور روح میں سے ویسے بھی اگر دیکھا جائے تو دونوں میں سے ویلیویبل جو ہے وہ روح ہے. جسم تو ایک لمٹ تک, ایک مقررہ وقت تک کے لیے رہے گا, وقت پیدائش سے وقت موت تک, لیکن روح جو ہے اس کو کبھی موت نہیں آتی. روح یہاں سے وہاں ٹرانسفر ہوتی ہے, کہتے ہیں انتقال ہو گیا, یعنی منتقل ہوتی ہے روح. روح جو ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے, وہ سب فیس کرتی ہے دنیا میں بھی اور پھر آخرت میں تو کرے گی. تو ویسے بھی اگر اس حساب سے بھی دیکھا جائے تو روح کا کی جو ضرورت ہے اس کو پورا کرنا ضروری ہے. اور روح حقیقت جانتی ہے, اس کو پتہ ہے سکون اللہ کے ذکر میں ملے گا, نماز میں ملے گا. لیکن فجر کے وقت کی جو نیند ہے نا, اوپر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ نیند جسم کے لیے فائدہ مند ہے, راحت ہے, سکون ہے, آرام ہے. لیکن فجر کے وقت کی نیند یقین کیجئے جسم کے لیے مضر صحت ہے, راحت نہیں ہے. اور سبحان اللہ, اب تک دنیا کے کچھ لوگوں نے محنت کر کے اس حد تک سائنٹیفکلی بھی اس چیز کو تھوڑا بہت پروف کرنا شروع کر دیا ہے کہ ایکچولی اس ٹائم کا سوئے رہنا انسان کی صحت کے لیے بالکل بہتر نہیں. مجھے اپنے ہیلتھ کے کچھ پرابلمس, تھراٹ کے کچھ پرابلمس, کچھ ایسے پرابلمس رہے ہیں, تو میرے اپنے ڈاکٹر نے مجھے یہ کہا کہ آپ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ بے وقت سوتی ہیں شاید, یا آپ وقت کی نیند جو ہے وہ فائدہ مند ہے, جو رات کے وقت آپ سوئیں گی پراپر وقت میں وہ فائدہ مند ہے, یا پھر ایسا تو نہیں کہ زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے اور رات کے ٹائم میں آپ پراپر ٹائم پہ سوتی نہیں ہے. تو دیکھیں یہ بات ایکچولی سچ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اتنا کریم ہے, اتنا مہربان ہے, اس نے عبادات میں بھی ہمارے لیے فوری فائدے بھی رکھ دیے ہیں. سبحان اللہ. تو اس حساب سے بھی فائدے مند ہے کہ ہم فجر کے ٹائم جاگ جائیں. سبحان اللہ. الحمدللہ ہم اس کو سمجھ چکے ہیں. الصلاۃ خیر من النوم, نماز بہتر ہے نیند سے, نماز نیند سے بہتر ہے. تو جب اب مؤذن یہ بات فرمائیں تو obviously ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اس پہ یقین کرنا ہے, اور چاہے جتنا بھی دل چاہ رہا ہے سونے کا, ہمیں اللہ کی خاطر اٹھنا ہے, نماز کے لیے جانا ہے اور نیند کو چھوڑنا ہے. انشاءاللہ. علم سکھائیے, جو بات سیکھ رہے ہیں وہ دوسروں کو سکھائیے. اگلا جو پوائنٹ ہم سمجھ رہے ہیں آج وہ ہے اقامت کے وقت اضافی الفاظ. مرد حضرات جو مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں وہ اقامت ڈیفینیٹلی ان کے وہ سنتے ہیں, اس کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں. خواتین بھی ہم لوگ بھی ایٹ لیسٹ جانتے ہیں. حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف. اس کے بعد جو نماز کروا رہے ہوتے ہیں امام صاحب, وہ فرماتے ہیں قد قامت الصلاح, قد قامت الصلاح. ٹھیک ہے, اب یہ کیا ہے اس کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. قد کا مطلب ہے آلریڈی, یا البتہ, یا ہو چکا. ٹھیک ہے, قرآن میں تقریباً 406 بار یہ لفظ قرآن میں آیا ہے. دیکھیں یہ انفارمیشن بھی اتنی خوبصورت سلائیڈز ہیں, ہمیں ہماری انسپریشن کے لیے کہ ہم دل سے سیکھیں. ہمیں اکثر جگہوں پر بتایا جا رہا ہے کہ یہ لفظ قرآن میں اتنی بار ہے. صرف قد کا معنی آپ سیکھ لیں, آپ کو 406 لفظ قرآن کے آ گئے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, سو اس کا مطلب ہے البتہ, ہو چکا, آلریڈی. بالکل ایسے ہی جیسے کوئی ہمیں دعوت پر بلائے اور ہمارا پورا ارادہ ہو کہ ہم اس کی دعوت ایکسیپٹ کر رہے ہیں. انویٹیشن, لنچ کی انویٹیشن ہے اور ہمیں جانا ہے, تو ہم کہتے ہیں ہاں بس ہم آ گئے. حالانکہ ہم آئے تو نہیں ہوتے, لیکن کہنے کا انداز ہوتا ہے ہم آ گئے, مطلب فائنلی ہم آنے والے ہیں اور ہم ضرور آئیں گے. اسی طرح کوئی ٹرین جا رہی ہے فار ایگزامپل, ٹھیک ہے, ابھی ٹرین جانے لگی ہے, لیکن کہا جاتا ہے سمجھو ٹرین گئی, بس ٹرین گئی. ٹھیک ہے, تو یہ الفاظ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں, میں آسانی کے لیے بتا رہی ہوں. بالکل ایسے ہی قد کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ سمجھے یہ کام ہو چکا. رائٹ. اچھا, اذان ہے کیا؟ اذان اعلان ہے اس بات کا کہ لوگ اپنے سارے دنیا میں جو کام جو بھی کر رہے ہیں اس کو فی الحال چھوڑ دیں, اللہ کی خاطر, اپنے رب کی خاطر, اور مسجد کی طرف آئیں. ٹھیک ہے, اور اقامت کس چیز کا اعلان ہے؟ وہ اس چیز کا اعلان ہے کہ اب جو لوگ مسجد میں آ چکے ہیں انہیں باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے کہ بس اب نماز شروع ہو رہی ہے, جماعت کھڑی ہو گئی, اب نماز شروع ہونے لگی ہے. ٹھیک ہے, تو اذان اور اقامت میں یہ فرق ہے. رائٹ. تو کیا ہے قد قامت الصلاح, البتہ کھڑی ہو گئی نماز. رائٹ. تو یہ اعلان کیا جاتا ہے مسجد میں سب لوگوں کے لیے کہ بس نماز کھڑی ہو گئی, سب تیار ہیں, اب نماز شروع ہونے کو ہے. ٹھیک ہے, قد کا لفظ اس لیے آتا ہے. اور آپ جو ہے اب سب تیار ہو جائیں اور نماز شروع ہونے والی ہے, اور اس کے فوراً بعد پہ باقاعدہ نماز کا آغاز کیا جاتا ہے. سبحان اللہ. آج تیسری چیز جو ہم سیکھ رہے ہیں ڈیفینیٹلی وہ بھی نماز سے ہماری نماز کے ساتھ
کنیکٹ کر رہی ہے، ضروری حصہ ہے، وہ ہے وضو سے پہلے کی دعا. وضو کرنے کا طریقہ جو ہے وہ الحمدللہ ہم سب جانتے ہیں، اور آج کا یہ سبق ہے تو یقیناً ضرور آپ لوگ جو ہے وہ اس کو ذہن میں دہرا لیں. اور کیونکہ آئی نو سب کو آتا ہوگا، لیکن ہوتا ہے سم ٹائمس انسان جو ہے وہ کچھ کمی کر رہا ہوتا ہے. اینڈ آئی ول انشاءاللہ ٹرائی کہ ہم اس کو گروپ میں ڈسکس بھی کر لیں. سو اینی ہاؤ، وضو کے ساتھ ڈیفینیٹلی ہر کام میں اللہ کے اذکار ضروری ہیں. وضو کے پہلے کی دعا یہاں بتائی جا رہی ہے اور بعد کے اذکار بتائے جا رہے ہیں. آئیں دیکھتے ہیں. تو وضو سے پہلے ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ، نام سے اللہ کے، جو ہم پچھلے اسباق میں سبق نمبر 2 میں پڑھ چکے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے، یعنی وضو کے جو شرائط ہیں کیسے کیسے آپ نے اچھے طریقے سے وضو کرنا ہے، وہ وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے. 8 دروازے ہیں جنت کے، سبحان اللہ، وہ اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے. سبحان اللہ، کتنی بڑی خوشخبری ہے، اتنے آسان طریقے سے ہم اس کا حصہ بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، وضو کے بعد کی دعا یہاں دیکھیے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں ان کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے. یہ اسٹیٹمنٹ ہم پڑھ چکے ہیں. کہاں پڑھی ہے؟ مجھے ذرا چیٹ باکس میں بتائیں. یہ اسٹیٹمنٹ ہم نے پچھلے اسباق میں کون سے سبق میں پڑھی ہے؟ 1 2 3 4 5. جلدی سے مجھے چیٹ باکس میں بتائیے. اذان میں، سبق نمبر 5 میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ بہت ایکٹیو ہو کر سن رہے ہیں. اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. آپ پوری محنت سے سن رہے ہیں لیسن کو. یہ اسٹیٹمنٹ ہم نے پچھلے سبق میں کل سمجھ لی ہے، تو ہم اب اس کو شارٹلی لے کر چلتے ہیں. اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان کہ لا نہیں، الہ کوئی معبود، الا سوائے، اللہ اللہ کے، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. اس کی جیسے کہ ابھی ہم نے بات کی، اذان کے سبق میں اس کی تشریح گزر چکی ہے، اور ہم نے ذکر بھی کیا تھا کہ یہ جو خوبصورت یہ گواہی دینا کہ لا الہ الا اللہ، یہ کس قدر اہمیت کی بات ہے، اہمیت کا حامل ہے. اور یہ مستند حدیث ہے، اوتھینٹک حدیث ہمارے نبی کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جس شخص کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. سبحان اللہ. اور قریب المرگ شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. ٹھیک ہے. تو یہ ویلیو ذہن میں رکھیں اور یاد رکھیں کہ جب اذان میں یہ بات ہم سنتے ہیں تو کس قدر اہم بات دہرائی جاتی ہے، اس وقت دل سے اس کو دہرائیں گے، کیونکہ جس قدر ہم دہرائی کرتے رہیں گے، ان کو اپنی زندگی میں لائیں گے، عملی زندگی میں، تبھی ایسا ہوگا کہ ہماری جو آنے والا جو وقت ہے، یا جو موت کا وقت ہے، اس وقت ہمیں انشاءاللہ، کیونکہ ہماری روٹین ہوگی، اللہ کی طرف سے بھی توفیق حاصل ہوگی، اور ہمارے لیے آسان ہوگا کہ ہم کلمہ پڑھ سکیں. ہمیں اسے اپنی زندگی میں لے کر آنا ہے. اور یہ اسٹوری بھی ہم انڈرسٹینڈ پچھلے سبق میں کر چکے ہیں کہ ہم نے ایک ایمرجنسی ڈاکٹر کی بات جو ہے وہ بتائی گئی تھی کہ اپنی سروس کے دوران، ڈیوٹی کے دوران، اس نے شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا. ان میں سے صرف 1-2 لوگوں نے کلمہ پڑھا. تو یہ بات ہمارے لیے الارمنگ ہے نا، کہ ضروری تو نہیں ہے کہ سب کو نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، ہم سب کے نصیب میں لکھے اس کو اور ہم سے راضی ہو. تو اس کلمہ کی اہمیت کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں. اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو ہی مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا. اللہ اکبر. جی، تو پچھلی اسٹیٹمنٹ تو ہم نے پڑھ لی ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ. اس سے اگلے الفاظ جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہم آج ہی پڑھ رہے ہیں. پہلی بات، وحدہ لا شریک لہ، وحدہ وہ اکیلا ہے. اردو میں بھی لفظ پڑھتے ہیں واحد، واحد جمع، پچھلے کئی دنوں سے پڑھ رہے ہیں. واحد ایک کو کہتے ہیں نا. پھر سے میں کہتی ہوں، ہم اردو بولنے والوں کو تو ویسے ہی اللہ کا جتنا شکر کیا جائے وہ کم ہے. اردو بولنے والوں کے لیے قرآن سمجھنا ویسے ہی آسان ہے. ہمارے بہت سارے اردو کے الفاظ عربی زبان سے آئے ہیں. ٹھیک ہے. تو دیکھیں یہ ہمیں بھولے گا کبھی نہیں، کیونکہ واحد کا مطلب بھی ایک ہوتا ہے، اور یہاں پر بھی یہی ہے. وحدہ وہ ایک ہے، وہ اکیلا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں، واحد، احد، احد ایک کو کہتے ہیں. توحید یہ پورا کانسیپٹ ہے، ہم جانتے ہیں کہ اللہ کو ایک ماننا، اس کے ساتھ کسی کو پارٹنر، شریک نہ ٹھہرانا. اس ایمان کو، اس یقین کو، اس پورے کانسیپٹ کا نام ہے توحید. ٹھیک ہے. لا شریکہ، لا نہیں، شریک، شریکہ شریک، کوئی شریک. ٹھیک ہے. جیسے ہم اردو میں بھی شریک کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یعنی پارٹنر، کوئی ساتھ دینے والا.
یا کوئی اس کے مقابلے میں اس قسم کے الفاظ کے لیے استعمال ہوتا ہے. شریک کی جمع ہے شرکا، شرکا جو کہ شریک ہوں. جیسے آپ کوئی، جیسے الحمدللہ یہاں ہم سب شریک ہیں نا قرآن سیکھنے میں، اپنے اللہ واحد کی جو کتاب ہے، فرمان ہے القرآن، اس کو سمجھنے کے لیے ہم سب یہاں شریک ہیں. تو شریک کی جمع ہوگی شرکا. ٹھیک ہے، اس نسبت سے یہ لفظ بھی ہمارے لیے آسان ہے. دیکھیں شریک مطلب حصہ دار، پارٹنر. ہم سب پارٹنرز ہیں یہاں، ایک دوسرے کے سے مل کر سیکھ رہے ہیں. ٹیم ورک میں ہم ایک دوسرے کو سکھا رہے ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو یہ اس بات کو یاد رکھیں. اور لہو، اس کا، اس کے لیے، ایکچولی یہ بھی دو مکمل الفاظ سے بنا ہے. ٹھیک ہے، جو ہم نے پچھلے اسباق میں دونوں پڑھ لیے ہیں. لا اور لی کا مطلب ہم نے پڑھا تھا لیے، آپ کے لیے، میرے لیے. لا اور لی دونوں. ہو کا مطلب ہے اس کا. ہم نے جو ٹیبل پڑھا تھا ضمائر متصلہ، میں نے اس کا نام بھی بتایا تھا. ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، ہا. یہ جو ٹیبل پڑھا تھا اس میں پہلا لفظ ہو، اس کا، تو یہ وہی ہو ہے. ٹھیک ہے، لہو اس کا. رائٹ. تو دیکھیں الحمدللہ اس اسٹیٹمنٹ میں اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو کس قدر آسان ہے کہ سارے لفظ یا تو ہمیں آتے ہیں یا پھر اردو جیسے ہیں. تو الحمدللہ ہمیں ابھی یاد ہو گیا، اللہ کا بہت شکر ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، ہمیں بھولنا نہیں ہے کہ یہ صرف دوسری تعلیمات کی طرح کی کوئی تعلیم نہیں ہے، یہ اصل تعلیم ہے. دوسری چیزوں کی تعلیمات جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی اگر ہم پوری اچھی نیت سے اس کو حاصل کریں، سمجھیں، تو وہ ہمارے ساتھ رہتی ہیں، ہمیں اللہ کے مزید قریب کرتی ہیں. لیکن جو قرآن کا علم ہے وہ تو حقیقی علم ہے نا. ٹھیک ہے، تو ہمارے تصور اور احساس بہت ضروری ہے. جو بھی پڑھ رہے ہیں اس میں ہمارا جو تصور کو استعمال کرے، ذہن کو پوری طرح. ٹھیک ہے، اور دل میں اس کے لیے احساس ہو، فیل ہو، یہ اس کورس کا حصہ ہے. تو دعا کرنی ہے ہمیں کہ یا اللہ جو بھی پوائنٹس ہم نے آج پڑھے ہیں، فجر کے کی جو خاص ایک اسٹیٹمنٹ ہے اذان کی، اس میں ہم نے پڑھا کہ نماز بہتر ہے نیند سے. ٹھیک ہے، پھر ہم نے اقامت کے الفاظ کو سمجھا، پھر ہم نے وضو کے پہلے کی دعا کو اور آخر کی ایک دعا کو پڑھا، بھی آگے بھی سمجھیں گے. ٹھیک ہے، تو اللہ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ تو در حقیقت ہمیں ان کو سمجھنے، یاد رکھنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اور احتساب کریں کہ کیا ہم ان کا احساس پہلے کرتے تھے، کیا واقعی ہم فجر کی اذان کے لیے کے بعد اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے نماز کے لیے اٹھتے ہیں، کیا ہم قربانی دیتے ہیں. پھر پلان بنائیے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیجیے اور کوشش کیجیے کہ نیکسٹ ٹائم ہم ان تمام جو کمی اگر ہماری لائف میں رہی ہے، ہم اس کو انشاءاللہ اس کے بدلے میں ہم اچھا کریں گے اور اس کمی کو دور کریں گے، اور جو سیکھ لیا اس کو دوسروں تک پہنچائیں. ٹھیک ہے، رائٹ. تو ہم نے پڑھا وحدہ لا شریک لہ. اس میں ایک بات بہت ہی کامن ہے اگر آپ نے نوٹ کی ہو، وحدہ میں کہا جا رہا ہے وہ اکیلا ہے اللہ. لا شریکہ میں کہا جا رہا ہے نہیں ہے کوئی شریک اس کے ساتھ. ٹھیک ہے، اوکے. تو یہاں 3 مرتبہ، لیکن اس پوری دعا میں جو ہم نے پڑھی ہے اس میں 3 مرتبہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہوا ہے. کیسے؟ ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اس سے ثابت ہو گیا کہ صرف وہی عبادت کے لائق ہے، اکیلا. پھر ہم نے دوسرا لفظ پڑھا وحدہ، وہ اکیلا ہے، اس کا مطلب بھی وہی ہو گیا. پھر تیسرا ہم نے پڑھا لا شریک لہ، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، اس کا مطلب بھی وہی ہو گیا. تو یہ بات اس قدر اہم ہے اللہ کے نزدیک اور ہمارے لیے obviously اور انڈرسٹوڈ ہے، سمجھ آتی ہے کہ اللہ کو ایک ماننا اس کی تمام صفات میں وہ کتنا ضروری ہے. دین میں ایک ہی بات کو 3 مختلف انداز میں بار بار کہا جا رہا ہے، اور قرآن میں جو بھی چیزیں اس طرح سے بار بار بتائی جائیں obviously ان کی ویلیو بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، ورنہ ایک بار کہہ دینا بھی تو کافی تھا. 3 بار ایک ہی بات دہرائی جا رہی ہے، جسے ثابت ہو رہا ہے کہ ہاں وہ ایک ہے. کسی صورت میں ہم کسی اور کو اس کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرا سکتے، نہ اپنی زبان سے اور نہ ہی اپنے اعمال سے. ٹھیک ہے، سو شرک سے مکمل بیزاری کا اعلان ہے کہ ہم جب بھی وضو کریں ہم اس کے بعد یہ دعا پڑھیں اور مکمل اعلان کریں کہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا کہ تیرے ساتھ شریک ہو، تو اکیلا ہی ہے، تو اکیلا ہی معبود ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کرنے والے کو ہرگز معاف نہیں کرے گا. شرک ظلم عظیم ہے. شرک کی خطرناکی کو ذہن میں رکھیں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگیوں میں
वहदानियत का जो हक है उसको भी अदा कर सकें। वहदहू ला शरीक लहू, वो अकेला है, नहीं है कोई शरीक उसका। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो दुआ हमने वुजू के बाद पढ़ी है, ये जो हम कलिमात पढ़ते हैं, पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, ये कौन सा कलिमा है, कोई बताएगा? चैट बॉक्स में बताएगा कोई, चैट बॉक्स में, कि ये कौन से कलिमात दूसरा कलमा। माशाल्लाह। तो ये हमें देखिए इसके साथ उसकी दोहराई भी होगी। पहले हमने पहले कलमे की दोहराई कर ली, पहले और दूसरे कलमे की होगी ना। और बहुत सारे अल्फाज यही हैं जो थर्ड और फोर्थ कलिमा भी हम पढ़ते हैं। वो अशहदु, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु उसके बंदे, व रसूलुहु और उसके रसूल हैं। सुभान अल्लाह। ये पहले 3 अल्फाज तो हमने कल अजान के की जो स्टेटमेंट थी उसमें सीख लिए थे। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगले जो 2 अल्फाज हैं वो हम अभी सीखते हैं। अब्दुहु उसके बंदे। अब ये 2 मुकम्मल लफ्ज हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि अब्दुहु, हमें अरबी के लफ्जों के टुकड़े अलग करें, तो अब्द एक अलग लफ्ज है, हु एक अलग लफ्ज। आप इसको ब्रेक कर सकते हैं और हमेशा टुकड़े अलग करते हुए याद रखिएगा, क्योंकि ये पार्ट आगे आगे ये सवाल आपके होमवर्क में मुख्तलिफ जगहों पर आएगा, क्विज में आएगा। तो आपको जब भी ये कहा जाए ना कि लफ्ज के टुकड़े अलग करें, आप उस मतलब पूरे लफ्ज को अलग करेंगे, हर्फ को नहीं। यानी ज़हन में रखें, जो चीज आप अलग कर रहे हैं वो प्रॉपर लफ्ज होना चाहिए, उसका मानी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप आइन अलग कर दें, बा अलग कर दें, दाल अलग, हा अलग, ऐसा नहीं करना। आपको गौर करना है कि अगर हम इसको टुकड़े टुकड़े करें इस लफ्ज को, तो कौन सा टुकड़ा प्रॉपर मानी रखता है। अब्द का पूरा मानी मौजूद है। अब्द का मतलब है बंदा। जैसे हम बॉयज का नाम रखते हैं, जो बेहतरीन नामों में से है इस्लाम में, अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा, अब्दुर्रहमान, रहमान का बंदा। ठीक है, इस निस्बत से हमें ये लफ्ज भूलेगा भी नहीं, बंदा। और इसी निस्बत से है वो लफ्ज, इसी से है इबादत, जिसको हम ये समझते हैं कि शायद बस नमाज को पढ़ लेना, चाहे ध्यान जहां भी हो, और बस 2-3 चीजें कर लेना, वो इबादत है। उसके अलावा हम जो मर्जी करें, ऐसा नहीं है। इबादत का मतलब सिर्फ नमाज पढ़ लेना नहीं है, प्रॉपर उसको कायम करना होगा। जब आप कायम करेंगे तो मतलब आप अपने आप को अल्लाह का बंदा बना रहे हैं कि या अल्लाह तू मालिक है, मैं तेरा बंदा हूँ। और हमेशा वही करता है बंदा जो मालिक कहे। तो अब्द का मतलब यही है। ठीक है, यहाँ पर लफ्ज है अब्द, हु का लफ्ज वही जो मैंने आपको पहले बताया, उसका, उसके। ठीक है, उसके बंदे, किसके बंदे? अल्लाह के। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं। ये देखें, हमने इसको अलग करके भी देख लिया। ठीक है, अब की जो जमा है वो है इबाद। अगर हम ज्यादा बंदों की बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे इबाद। और देखिए ये खूबसूरत लफ्ज जो है, ये भी 125 टाइम्स, 125 दफा कुरान में ये इससे ज्यादा रिपीटेडली आया है। व रसूलुहु, वा का मतलब है और, हम पढ़ चुके हैं। अगर व रसूलुहु को हम के टुकड़े अलग करें तो 3 टुकड़े बनते हैं। नेक्स्ट असबाक में इंशाल्लाह मैं आपसे भी चैट बॉक्स में पूछा करूंगी कि इस लफ्ज के कितने टुकड़े बनते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह आपने कोशिश करनी है ताकि हम जल्दी से चीजों को जल्द अज जल्द सीख सकें। व रसूलुहु, और उसके रसूल हैं। रसूलुहु, अब इसके भी 2 टुकड़े होते हैं, रसूल और हु। यही है, हु, हम। देखिए कितनी बार वही अल्फाज रिपीट हो रहे हैं जो अब तक हमने सीखे हैं। सुभान अल्लाह। ठीक है, तो पहले तो दुआ करें कि या अल्लाह वाकई हमें हक अदा करने वाला बना। ये जो गवाही हम दे रहे हैं, जो हमारे लिए शर्त है मुसलमान होने की, अगर हम कहते हैं हम मुसलमान हैं, या अल्लाह हमें वाकई इसका हक अदा करने वाला बना। हम वाकई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को, सुन्नत को फॉलो करने वाले बने। फिर एहतसाब करें कि हम क्या फॉलो पहले भी करते हैं या नहीं करते। फिर नया प्लान बनाएं कि अब हमने अच्छे से फॉलो करना है, और फिर सबको बताएं, क्योंकि ये भी हम पर फर्ज है। जी, तो अब आते हैं हम इसको अंडरस्टैंड करने की तरफ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का अब्द यानी बंदा बताया गया, यानी गुलाम, बंदा, स्लेव, अल्लाह का। ये बात बहुत जरूरी है, इसको अंडरस्टैंड करना। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वैल्यू किस कदर है, उससे तो कोई इनकार ही नहीं कर सकता। अल्लाह ताला के सबसे ज्यादा महबूब हैं, तमाम इंसानों में सबसे बेहतरीन है हर हिसाब से। सुभान अल्लाह। बेशक, लेकिन बहरहाल अल्लाह एक है, ऐसे ही है ना। बहरहाल हमें ये पता होना चाहिए कि वो अल्लाह के बंदे हैं, वो अल्लाह के बंदे हैं। अब्द, बंदे, गुलाम, इंग्लिश में कहते हैं स्लेव। ठीक है, ये क्लियरेंस बहुत जरूरी है।
क्योंकि हमने अभी पहले पढ़ा कि शिर्क किसी मामले में नहीं होगा, अल्लाह अकेला है, उसके साथ हम किसी को उसके साथ बराबरी नहीं दे सकते। पिछली उम्मतों में लोगों ने नबियों को अल्लाह का बेटा भी कहा कि फला अगर नबी है वो उन्हें रिस्पेक्ट देने में इस तरीके से देते थे। बेशक सारे नबी मोहतरम हैं, सारे नबी अल्लाह की तरफ से हैं, लेकिन वो इस तरह रिस्पेक्ट देते थे कि वो नाउज़ुबिल्लाह कहने लगते कि अल्लाह के ये बेटे हैं, अपने नबी को ये कहने लगते थे, बाकायदा शिर्क करते थे, जिसकी अल्लाह ने कतई इजाजत नहीं दी। अल्लाह ताला इसको बिल्कुल माफ नहीं फरमाएंगे। कि पहली चीज है दीन में जिस पे हमें यकीन करना और मानना है, पहली चीज कि किसी को शरीक न ठहराया जाए। ठीक है, तो नमाज में जो है अजान में भी कहा जाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के रसूल हैं, और फिर वुजू के बाद हम बाकायदा इसको दोहरा रहे हैं, हमें दोहराना है ये जो दुआ हम पढ़ रहे हैं वुजू के बाद की, कि हम गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं। तो ये बात दोहराकर हम इस बात को अपने ज़हन में ताज़ा करते हैं कि हाँ, अल्लाह के बराबर कोई नहीं है। शिर्क का दरवाज़ा मुकम्मल बंद हो गया ना। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के बराबर नहीं तो कोई और तो है भी नहीं, तो वो अल्लाह के बंदे हैं। सुभान अल्लाह। ये हमारे लिए उस्वा हसना यानी बेहतरीन नमूना है कि हम अल्लाह के बेहतरीन अब्द बनकर रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को फॉलो करें। जी, फ़अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। अब्द का मतलब बंदा, ठीक है, जो बात मानने वाला, और रसूल का मतलब होता है जो भेजा गया हो मैसेज देकर। ठीक है, सो हमारे जो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है इंतहाई काबिल एहतराम, उनके बारे में हमने इन बातों को अंडरस्टैंड करना है। एंड अल्लिम, सिखाइए, सीख तो रहे हैं, ज़हन में रखिए कि हम सीख रहे हैं, दूसरों को सिखाने के लिए सीख रहे हैं। ठीक है, इंशाअल्लाह। राइट, अभी हमारी वुज़ू के बाद की दुआ मुकम्मल नहीं हुई। ये जो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की दुआ हमने अभी पढ़ी है, उसके बाद एक और दुआ हमें उसके साथ ही पढ़नी होती है। वो क्या है? अल्लाहुम्मा इजअलनी मिनत तव्वाबीन, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इजअलनी बना दे मुझे, मिनत तव्वाबीन खूब तौबा करने वालों में से। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, तुम्हारी हम जानते हैं, ठीक है? जैसे हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं तो हम कहते हैं ए अल्लाह, ठीक है? अल्लाहुम्मा इजअलनी, अगर मैं फिर आपसे कहूँ कि इसके टुकड़े अलग करें अल्फाज के, इसको ब्रेक करके समझें, तो हम इजअल को अलग कर सकते हैं, नी को अलग कर सकते हैं। इजअल का मतलब है बना दे, बना दे, ठीक है? मेक। नी का मतलब है मुझे, इजअलनी बना दे मुझे। को क्या बना दे? मिनत तव्वाबीन, खूब तौबा करने वालों में से। ये दुआ हम कब करते हैं? हमें कब करना है? वुज़ू के बाद। याद रखिए, हम क्या कहते हैं? हमें क्या कहना है? ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में से। अब समझिए इस बात को, ताबा जो अरबी का लफ्ज़ है उसका मतलब है पलटा, पलटा, ठीक है? कोई इंसान कहीं जा रहा था, वहाँ से एकदम पलट गया वापस को। ताइब, पलटने वाला, पलटने वाले को ताइब कहते हैं। और तव्वाब का मतलब होता है बार-बार पलटने, जो बार-बार पलटे। सुभान अल्लाह। निस्बत से आप अंदाज़ा लगाइए और इसको अंडरस्टैंड कीजिए, इस बात को कि ये किस कदर अहम है। खूब तौबा करने वालों में हमें शामिल किया गया है, हमें सिखाया गया है कि तुम्हें खूब तौबा करने वाला बनना है और तुम्हें इसके लिए अल्लाह से दुआ माँगनी है। अल्लाह से दुआ माँगनी है और फिर कोशिश भी जारी रखनी है कि तुम खूब तौबा करने वाले बनो, बार-बार तौबा करना। यानी अल्लाह को पसंद है वो लोग, क्योंकि इंसान है ना, शैतान है, गलती हो भी जाती है, लेकिन चले गलती हो गई, ना चाहते हुए गलती हो गई, अब तौबा कर ली, माफ़ी माँग ले। तो यहाँ पर कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि ये तीसरा वाला इस्तेमाल किया गया, तव्वाब, बार-बार पलटने वाला। जितनी बार गलती हो फ़ौरन माफ़ी माँग ले और अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करें। उसके बाद क्या है? वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन, वजअलनी और बना दे मुझे, मिनल मुतत्तहिरीन पाक साफ रहने वालों में से। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये वैसे ही मुकम्मल दुआ है, तो पहले तो हम दिल से दुआ कर लें कि या अल्लाह, दर हकीकत तो हमें खूब तौबा करने वालों में से बना दे और उनमें से बना दे जो पाक साफ रहने वाले हैं। आमीन। इसी के हिसाब से एहतसाब करें, प्लान करें और तब्लीग करें, जो कि ज़रूरी है। जी,
اب हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना है, इंसान बार बार तौबा करने की इंसान को जो है वो तरगीब दी जा रही है। देखिए बात कि खूब तौबा करने वालों का जिक्र हो रहा है कि या अल्लाह मैं उनमें से बना, क्योंकि इंसान बार बार गलतियां करता है। तौबा करने की शराइत क्या है? ऐसा नहीं कि हम कहें हाँ मुझसे गलती हुई, हाँ मेरे दिल में है मुझसे गलती हुई एंड दैट्स इट, गलती हो गई ना। अब प्रॉपर बाकायदा हमें एहतमाम करना चाहिए दुआ का, मुआफी का। इस यकीन के साथ तौबा की जाएगी पहले तो कि अल्लाह मुझे इंशाअल्लाह मेरी दुआ को कबूल करेगा, वो सुनने वाला है, ठीक है। फिर पहला पॉइंट क्या ज़हन में रखना है, आपको अपनी गलती का पहले तो एतराफ़ करना है। पहले तो मानना है कि हाँ, मैंने गलती की है। कई दफ़ा ऐसा होता है ना, हम लोग मानते ही नहीं है कि हाँ, मुझसे तो गलती हुई नहीं। उसके लिए एक्सक्यूज़ेज़ बनाते हैं, लेम एक्सक्यूज़ेज़ और बहाने, नहीं हुई गलती, ऐसा नहीं होगा। पहले तो अगर हमें माफ़ी चाहिए, हम चाहते हैं तौबा कबूल हो, तो हमें मानना होगा अल्लाह के सामने कि या अल्लाह मुझसे गलती हो गई है। और हमारे दिल में शर्मिंदगी का एहसास होना चाहिए, एम्बैरेसमेंट हमें ये फ़ील होना चाहिए, गिल्ट होना चाहिए कि हाँ, क्यों हो गया मुझसे ऐसा? हमें शर्मिंदा होना पड़ेगा, ऑब्वियसली अल्लाह के सामने, अपने दिल में। फिर हमें दोबारा ना करने का अल्लाह से वादा करना होगा कि इंशाअल्लाह ये जो गलती हुई है, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा या पूरी कोशिश करूँगी कि मुझसे दोबारा ये गलती रिपीट ना हो। मैं वादा करती हूँ। या उसके बाद हमें एक और शर्त क्या है कि कोई ऐसी गलती की है जिसमें किसी का हक खा लिया हमने, किसी के साथ ज़्यादती की और हमें अभी ज़िंदगी हमारी मौजूद है, तो हमें चाहिए कि जिसका हमने हक खाया है, जिसके हक पे कब्ज़ा किया, जिसका दिल दुखाया या कुछ भी ऐसा किया, उसको लौटाने का आज़म करें। अगर हम उसको किसी तरह पूरा कर सकते हैं, किसी का नुकसान, किसी का दिल दुखाया, उसका दिल जोड़ सकते हैं, उससे माफ़ी माँग सकते हैं। उस नुकसान को, उस गलती को किसी भी तरह पूरा कर सकते हैं अमली तौर पर, हमें वो भी करना है। और ज़ुबान से तौबा की अदायगी ज़रूरी है, मतलब बाकायदा दुआ की जाएगी। ये नहीं कि बस दिल में एक लम्हे में सोच लिया और छोड़ दिया। फिर वही बात कि दुआ एक कैफ़ियत का नाम है और वो ऐसे माँगी जाती है जैसे भीख माँगी जाती है कि या अल्लाह हमें दे, हमें ये चाहिए, ठीक है? और हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। अल्लाह ताला हम सबको इन लोगों में से रखे जो गलती के बाद उसका एहसास करते हैं और बरवक़्त अल्लाह से तौबा कर लेते हैं और दोबारा दुरुस्त होने की कोशिश करते हैं। अल्लाह को ये पसंद है। उसके बाद हमने दुआ की कि या अल्लाह हमें पाक साफ रहने वालों से बना। तो पाकी क्या है? पाकी मतलब किसी भी तरह की नजासत, गंदगी, डर्ट से को साफ कर देना। अब हम क्या समझते हैं पाकी का मतलब? हम ये समझते हैं कि सिर्फ वो जिस्म की, लिबास की, मकान की पाकीज़गी है। एक्चुअली जिस्म और रूह इन दोनों से मिलकर हम बने, तो पाकीज़गी दोनों की ज़रूरी हो, ठीक है? अगर हम ऊपर से तो साफ-सुथरे हैं, लेकिन हमने अपने रूह की पाकीज़गी का ख़्याल नहीं रखा। हम अंदर से साफ नहीं, हमारा दिल अच्छा नहीं, तो इसका मतलब है पाकीज़गी का हक अदा नहीं हुआ, ठीक है? जिस्मानी पाकीज़गी का ख़्याल भी रखना है, रूहानी पाकीज़गी का भी। हमारे अकीदे, हमारे ख़यालात, हम दूसरों के बारे में क्या सोचते हैं, हम क्या प्लानिंग करते हैं, हमारी नीयत क्या होती है, ठीक है? वो सब पाक होना चाहिए, साफ। ऐसा होना चाहिए कि क्योंकि हम तो जो भी सोचते हैं, अल्लाह ताला तो हमारी सोच भी जानते हैं, जो हमारे दिल में हो, जो दिमाग में हो, तो वो भी पाक होना चाहिए ताकि हमें कोई शर्मिंदगी ना हो। ठीक है? तब इसका हक अदा होगा इस पाकीज़गी का। यानी जिस्मानी पाकीज़गी भी, रूहानी पाकीज़गी भी। अल्लाह ताला हमें उनमें से बनाए कि दुआ हमें दिल में इंशाअल्लाह जब हम 5 बार करेंगे, तो इंशाअल्लाह हमें हमारी एक तो दुआ का हक अदा हो जाएगा इंशाअल्लाह और हमारी याद दहानी होती रहेगी कि हमने दुआ के साथ डेफ़िनिटली कोशिश भी शर्त है। ठीक है? हमें याद रहेगा कि हाँ, हमने तौबा करनी है। फिर हमें याद आएगा आज हमने कोई गलती तो नहीं हो गई हमसे। और इसी तरह पाकीज़गी की जहाँ तक बात है, तो हम अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, इंशाअल्लाह। तो अब समझने के बाद हम इसी तरह वज़ू के लिए जो वज़ू करेंगे अभी, असर के लिए उसके बाद हम दुआ पढ़ेंगे। जो पहले दुआ हमने पढ़ी है उसके साथ अल्लाहुम्मा इजअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन। ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में से और बना दे मुझे पाक साफ रहने वालों में से। आमीन। ठीक है? क्योंकि वज़ू तो वैसे भी पाकीज़गी जो है वो अता करता है ना। इबादत से पहले वज़ू के बारे में बताया गया है कि आप वज़ू करें, ठीक है? गुस्ल वज़ू, तो उसके साथ जब दुआ पढ़ेंगे तो डेफ़िनेटली उसका जो अम, उसके जो दुआ के असरात हैं, वो एक्चुअली हमारे अंदर इस चीज़ को मज़बूत कर देंगे, इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सबक को पढ़ लिया है, अब हम चलेंगे ग्रामर की तरफ। वस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह आज सबक 6 का ए पार्ट हमने कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है और अब हम सबक
6B पढ़ने जा रहे हैं, यानी 6th सबक, छठे सबक का बी पार्ट, दूसरा हिस्सा, जो कि है ग्रामर के हवाले से। और ये ग्रामर हम क्यों सीख रहे हैं? कुरान सीखने के लिए। ये कोई कुरान से अलग नहीं है। इस ग्रामर को सीखना इस कोर्स का हिस्सा है। तभी हम वो जो हमने दावा किया है और इस बात को हमने प्लान किया है, इरादा किया है कि हम 50% अल्फाज कुरान के, बल्कि इससे भी कुछ ज्यादा सीखेंगे, वो एक्चुअली मुकम्मल होंगे जब हम ग्रामर के हिस्से को भी साथ शामिल रखेंगे। ठीक है, क्योंकि अल्फाज के स्ट्रक्चर को समझना किसी भी जुबान को समझने के लिए जरूरी होता है। तो इसी तरह जैसे आपने सबक ए में पूरी तवज्जो के साथ सुना, अब आपको बाकायदा सुनना भी है और शामिल भी होना है। तो आप सब रेडी हो जाएं अगले कुछ मिनट्स के लिए, अल्लाह ताला की खातिर, अपने रब को राजी करने के लिए। ठीक है, आओ कुरान समझते हैं आसान तरीके से। आज ग्रामर में हमारे पास क्या है? तो जी बोर्ड पर मौजूद है लफ्ज की किस्में और हुरूफ जर। ठीक है, बी, फी, अला, इंशाल्लाह हम इनको सीख रहे हैं, जो कि बहुत आसान है और पिछले कल वाले सबक के साथ तो डायरेक्ट जो है वो लिंक है, बिल्कुल वैसा ही मिलता जुलता सबक है। ठीक है, सो मुस्कुराइए। ये देखें आपको स्माइली नजर आ रही है, ताकि अगर कोई अभी मुस्कुराना भूल गया तो उसको चाहिए वो मुस्कुराए। मुस्कुराना भी इबादत है जी। ग्रामर टीपीआई के साथ इस स्मार्ट कोर्स कुरान कोर्स 1 का एक खास एहसान है हम सब पर, और उस एक खास टेक्निक इससे में इस्तेमाल हुई है जो है टीपीआई, और ये हमारे लिए बहुत ही खास है इसलिए क्योंकि इसने हमारे लिए कुरान को समझना, अल्फाज को ग्रामर के जरिए समझना इंतहाई आसान कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो टीपीआई है, जिसमें हम इस तरह से एंजॉय करके, लुत्फ अंदोज होकर, इंटरेस्ट के साथ सीखते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम खेल खेल में सीख लें। कितना अच्छा है वो इल्म जो इंसान खेल खेल में सीख ले, जिसमें ऐसा ना हो कि आपको जबरदस्ती संजीदा होकर बैठना है या आपने शायद बोर हो जाना है। ठीक है, तो कितनी बेहतरीन बात है कि इंसान अगर खेल खेल में ही सीख ले, तो ये तो दोहरा फायदा हुआ। ठीक है, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें क्या करना है? टीपीआई है क्या? टीपीआई का मतलब ये है कि अगर ये जो 7 पॉइंट्स आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, अगर आप इन 7 पॉइंट्स के साथ ग्रामर सीख रहे हैं, तो ये टीपीआई का वादा है कि कुरान की ग्रामर आपके लिए इंतहाई आसान है। वैसे तो रब ताला ने फरमा दिया कि हमने कुरान को आसान बनाया है। ठीक है, ये तो फरमा दिया और हमें इस पर पूरा यकीन है। अब मजीद समझने के हम पर है ना कि हम कितनी तवज्जो से सीखें। तो तवज्जो को ही अगर एक्सप्लेन किया जाए तो टीपीआई के सारे पॉइंट्स बनते हैं। ठीक है, सो ये क्या पॉइंट्स हैं, आप में से कौन बताएगा? हैंड रेज कीजिए जल्दी से। सिस्टर राबिया कंवल अपना माइक ऑन करें, और आप सबसे ये गुजारिश है कि सिस्टर राबिया के साथ आप भी बाकायदा इशारों से इनको दोहराते जाए। जी सिस्टर राबिया। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाल्लाह, बहुत तेजी से सिस्टर ने पढ़ा है, क्योंकि आज 6 सबक तक इनकी लगता है बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो गई है माशाल्लाह। सिस्टर इशाल बाजवा, आप भी इनको दोहरा लीजिए। सिस्टर इशाल, आप मुझे सुन रही हैं? जी। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन। अच्छा, हम और भी किसी से पूछते हैं यहाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। सिस्टर राबिया अबू नसर हैं शायद। जी सिस्टर, आप इसको दोहरा दीजिए प्लीज। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए। अब हम देखिए 3 बार इसको दोहरा चुके हैं और हम रोज इसको दोहरा रहे हैं। अब एक्चुअली हमें जो बताया जाएगा, जो पॉइंट्स, उनको हमने ध्यान से सुनना है, उनको देखना भी है। ठीक है, सोचना भी है, ज़हन को इस्तेमाल करना है, और दोहराना भी है। माइक तो आप सबके बंद है, लेकिन पूरे इंसाफ के साथ आवाज से उनको दोहराते जाएं, और बताना भी है अपने हाथों के इशारों से, आप जहां पर भी इस वक्त मौजूद हैं। और दिल से, पूरी मोहब्बत से करना है कि ये कोई मामूली चीज हम नहीं कर रहे, कि बेहतरीन काम है दुनिया का। ठीक है, कुरान को समझना, जिसके लिए हम ये कर रहे हैं, और मिलकर माशाल्लाह टीम में। ठीक है, ओके जी। तो अल्फाज की 3 किस्में हम पहले से ही समझ चुके हैं, इनको फिर से दोहरा लेते हैं क्योंकि इनको दोहराना बहुत जरूरी है। किसी भी चीज की बुनियाद अगर मजबूत हो तो आगे चलना आसान होता है। इस्म,
کہتے ہیں عربی زبان میں اگر اسم کی بات کی جائے تو کوئی ایسا لفظ جو کسی کا نام ہو یا کسی کی صفت ہو, خوبی, کوالٹی, خوبی یا خرابی یا کوالٹی, ٹھیک ہے, ایٹریبیوٹ, اس کو کہیں گے اسم. فعل کیا ہے؟ کوئی بھی کام. یہ وہ والا فعل نہیں ہے کہ اسکول میں کوئی پاس ہوتا ہے کوئی فیل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ عربی کا فعل ہے, رائٹ, اور اس کا مطلب ہے کام. ہر وہ لفظ جس سے کسی کام کا پتہ چل رہا ہے, کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چل رہا ہے زمانوں کے حساب سے, کہ یہ والا کام ہوا تھا یا آج ہو رہا ہے یا کل ہوگا, تو وہ لفظ سمجھو کہ فعل ہے. فعل, اسم, فعل, ان کی پروننسیشن کو بھی ہمیں اچھے سے کرنا ہے, ٹھیک ہے. حرف, تیسرا جو لفظ ہے وہ ہے حرف. حرف کیا ہوتا ہے؟ جو اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملائے جملے بنانے کے لیے. وہ تمام الفاظ جو اسم اور فعل کو آپس میں ملاتے ہیں جملے بنانے کے لیے ان کو حرف کہتے ہیں. اور مزید آسان الفاظ میں یہ بھی کہ وہ تمام الفاظ جو نہ اسم ہے نہ فعل ہیں وہ ایکچولی حرف ہیں. سبحان اللہ. جی تو ہم دہرا لیتے ہیں لائٹ وے میں. آج ہم نے جو پہلے سبق میں ٹیبل سیکھا تھا وہ تھا ضمائر منفصلہ. تو اور ان 6 الفاظ کے ساتھ ہم قرآن کے 12,095 لفظ 1295 ورڈز ہم نے سیکھے تھے صرف یہ 6 الفاظ کے ساتھ, ٹھیک ہے. سسٹر رشدہ خان آپ اس کو ایک بار دہرا لیجئے ترجمے اور اشارے کے ساتھ. ہوا وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحنو ہم سب. ماشاءاللہ. اس کے بعد ہم نے ایک اور ٹیبل پڑھا تھا, اس کا بھی ہم آدھا یہیں دہرائی کر رہے ہیں. ضمائر متصلہ, اس کو دہرائیں گی سسٹر شیزا عمران جلدی سے. ہو اس کا, ہم ان سب کا, آپ کا, یہ میرا. جی سسٹر شیزا, آئی تھنک آپ کی آواز بریک ہو گئی ہے. اوکے, کم آپ سب کا, نہ ہمارا. ماشاءاللہ, جزاک اللہ ٹو ایوری بڈی, جزاک اللہ خیرن کثیر. یہ ٹکڑے جو ہم ابھی پڑھ رہے ہیں یہ قرآن کی تقریباً ہر لائن میں آئے ہیں الحمدللہ. ان کو ہم پہلے سے سیکھ چکے ہیں اور ان کی مدد سے پھر ہم نے رب اور بہت سارے اور اسم کو اور حروف کو جوڑ کر بھی ٹیبلز بنانے پچھلے اسباق میں سیکھے, جیسے کہ ربہ ربہم, رب کا ربی, ربکم ربنا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم نے پچھلے سبق میں حروف بھی سیکھے تھے, جیسے لی اور لا ہم نے سیکھا, اس کا مطلب ہے لیے, من کا مطلب ہے سے, عن کا مطلب سے یا کسی چیز کے بارے میں, ٹھیک ہے. سو ہم نے ان کو بھی سمجھا تھا اور پھر ان کی مدد سے ہم نے ٹیبل بھی کل بنائے تھے. اور یہ بات جانی تھی کہ 5,000 بار آنے والے لفظ ہیں یہ ایکچولی, ٹھیک ہے. سو اب ہم اور اس کے ساتھ ہم نے ان کی مثالیں بھی یاد کی تھی الحمدللہ. کس کی مثال ہے؟ لی کی. اعوذ باللہ من الشیطان کس کی مثال ہے؟ من کی. رضی اللہ عنہ کس کی مثال ہے؟ ان کی. تو ان کا معنی یاد کرنے کے لیے مثالیں اگر ہمیں یاد ہوں گی تو مزید آسان ہوگا. اوکے, اور اس کے بعد ہم نے اس طرح سے ٹیبلز کی پریکٹس کی تھی. تو اب نیا سبق سیکھنا ہے تو پہلے تو گہری سانس لیجیے. سائنٹیفکلی بھی ہم فریش ہو جاتے ہیں گہری سانس لینے کے بعد, اور کہیے ربی زدنی علما, رب میرے علم میں اضافہ فرما مزید. تو آج ہم جو سیکھ رہے ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. بی کا مطلب ہے سے, ٹھیک ہے. بی کا مطلب ہے سے. شروع میں ہم نے اس کا نام پڑھا تھا کہ آج ہم یہ سیکھیں گے. ہم نے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں پڑھا ہے, ٹھیک ہے. اب بی کا لفظ جو ہے اگر ہم اس کو, ایکچولی یہ حرف ہے, اس کو اگر ہم اس ٹیبل سے ملائیں تو کیا ٹیبل پڑھیں گے؟ سسٹر ماہین نبیل آپ مجھے بتائیے. اس کا, بہم ان سب کا, بکا آپ کا, سسٹر دوبارہ سے پڑھیے, مانی کو ذہن میں رکھ کر پڑھیے. بکا آپ سے, بی مجھ سے, بکم آپ تک سے, بنا ہم سب سے. جی ماشاءاللہ, بہی, بہم, بکا, بی, بکم, بنا. ماشاءاللہ. آپ کو یاد ہوگا جو ہم نے پہلے ٹیبلز پڑھے ہیں اس میں ہو اور ہم کے ٹیبلز پڑھے تھے. تو اور یہ پہلے میں آپ کو بات بتا چکی ہوں بالکل کلیئر کہ ہو اور ہم بھی ہوتے ہیں, ہی اور ہم بھی ہوتے ہیں. عربی میں دونوں استعمال ہوتے ہیں, معنی ان کا سیم ہے, یعنی اس کا یا ان کا یا ان سے, ٹھیک ہے. تو معنی ان کا سیم ہے. اوکے, تو آج ہم یہ 3 پڑھ رہے ہیں نا, تو بی کا ٹیبل ابھی ہم نے دہرایا, ہم ان سب کو ایکچولی ان کے ساتھ جوڑتے جائیں گے. فی کا ٹیبل بھی اب ہم جوڑیں گے, پریکٹس کریں گے, اعلیٰ کی بھی پریکٹس کریں گے. اور یاد رکھیے اگر ان 3 حروف کے ساتھ مل کر یہ جو ضمائر کے 6 الفاظ ہیں, ضمائر متصلہ, ان کو ملا کر اگر ہم پڑھیں تو سمجھے ہم نے قرآن کے 3,617 لفظ سیکھ لیے.
माशाल्लाह। सो ये बहुत खास है। फी का मतलब है में, जैसे इंग्लिश में कहते हैं इन द टेबल, टेबल में, मेज में, इन द बुक, किताब में, इन द माइंड, जहन में। ठीक है, तो फी का मतलब है में। फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, ये फी की मिसाल है। अगर आपको फी का मतलब भूल जाए, आपने सोचना है कि मैंने आपको मिसाल क्या बताई थी, आपको याद आएगा फी सबीलिल्लाह, फिर याद करना आसान होगा। इसका मतलब है अल्लाह के रास्ते में। फी का जो टेबल है ज़माइर मुत्तसिला के साथ, वो पढ़ रही है सिस्टर सुमैया रफीक। जी सिस्टर। फी ही उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में। माशाअल्लाह, बेहतरीन, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीर। अरबी बोलचाल के जरिए मजीद सीखते हैं। हम जानते हैं कि खैर का मतलब है गुड, और अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह हम सब में खैर रखी है, हम सबको बेहतर बनाया है, बेहतरीन चीजें अता फरमाई हैं। तो इसलिए इससे रेलिवेंट जो सवाल आ रहा है, हमने उनका जवाब ना में नहीं बल्कि हाँ में ही देना है। ठीक है, यस में, हाँ जी हाँ। अगर मैं सवाल करूं हल फीही खैर, क्या उसमें भलाई है किसी भी चीज में? ठीक है, इसका जवाब मुझे दे रही हैं सिस्टर रिफत। हल फीही खैर। नअम फीही खैर, हाँ जी हाँ, माशाल्लाह, इस चीज में भलाई है। भलाई है, माशाल्लाह। हल फीहिम खैर, क्या इन सब चीजों में भलाई है सिस्टर रिफत? नअम फीहिम खैर, जी हाँ, इन सब चीजों में भलाई है। माशाल्लाह। तो देखिए ये तमाम छोटे छोटे अगर आप इसको टुकड़े करते जाएं, ये सब हम पढ़ चुके हैं। हल का मतलब क्या, फी का मतलब में, ही उसका, ठीक है, और खैर का मतलब है भलाई। तो इसी तरह हम इनको जानते हैं और फिर इसका मानी समझते हैं। और हमेशा याद रखिए, कल भी आप टीम वर्क के ग्रुप में क्वेश्चन आया था कि कुछ क्वेश्चन एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, लेकिन अगर सवाल उसके बारे में किया जा रहा है या उनके बारे में, आप यकीनन मेरा इशारा इस वक्त देख रहे हैं, उसका या उनका, तो जवाब भी उसके या उनके बारे में आएगा। यानी मैं और आप अगर किसी शख्स की बात करें, उसने ये किया, उन्होंने ये किया, तो आप भी उन्हीं का जवाब देंगे। ठीक है, उसका या उनका, तो इसके जवाब में भी उसका या उनका ही आएगा। अगर मैं आपसे सवाल करूं आपका, तो आप जवाब देंगे मेरा, मेरे वाले लफ्ज से जवाब देंगे। अगर मैं आपसे कहूं कोई चीज आप सबका, तो आप जवाब देंगे हम सबका। ठीक है, ये इस तरीके से सवालात के जवाबात होते हैं। बातचीत के जरिए से सीखें तो आसानी होती है। आप में से सिस्टर फायजा खान अपना माइक ऑन कीजिए। सिस्टर फायजा खान, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ, हल फी का खैर, क्या आप में भलाई है? नाम फिल खैर, जी हाँ मुझ में भलाई। नाम फी या खैर, जी हाँ मुझ में भलाई है, माशाल्लाह। अगर मैं आपसे कहूँ हल फी कुम खैर, क्या आप सब में भलाई है सिस्टर फायजा? नाम फीना खैर, जी हाँ हम सब में भलाई है। जी हाँ हम सब में भलाई है। तो कितना आसान है, सिर्फ थोड़ा सा सोचना है, ध्यान करना है, टीपीआई की चीजों को ज़हन में रखकर, रूल्स को, सब चीजें आसान है अल्लाह के करम से, माशाल्लाह। अब ये देखें, ये हमने प्रैक्टिस कर लिया। अब आप ध्यान से देख लीजिए मेरे इशारे तक कि आपको आज के जो होमवर्क है उसमें आपको आपके लिए आसानी हो। हल फीही खैर, नाम फीही खैर। हल फीहिम खैर, नाम फीहिम खैर। हल फी का खैर, नाम फी या खैर। हल फीकुम खैर, नाम फीना खैर। ठीक है, तो सवालात के जवाब देने का जो अंदाज होगा वो ये होगा। अगला जो हमारे पास हर्फ है सीखने का वो है आला। ये देखिए, ये जो यहाँ हमें आला नजर आ रहा है, आला का मतलब है पर। ठीक है, आइन है, फिर लाम है, फिर छोटी या है, राइट। आला, अगर हम इसको अलग करें, ठीक है, इसको याद रखने के लिए बहुत आसान मिसाल जो हम इस्तेमाल करते हैं दिन में कितनी बार, अस्सलाम वालेकुम, ऐसे ही है ना, सलामती हो आप सब पर। तो देखें, अगर हम ये याद रखेंगे, हमारे लिए आला को याद करना मुश्किल नहीं होगा। जब भी आला का मतलब भूल जाए, आप याद करें अस्सलाम वालेकुम का मतलब क्या है। ठीक है, ओके जी। आला के लफ्ज को जब हमने जोड़ा ज़माइर मुत्तसिला के टेबल के साथ, यानी ही, हिम, का, ये, कुम, ना, तो जोड़ने के बाद टेबल क्या बना, मुझे बताएंगी आप में से वो सिस्टर जिन्होंने अभी तक नहीं बताया। कोशिश मैं करती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मौका मिले। सिस्टर आयशा जुबैर, आपने भी हैंड रेज किया हुआ है, अगर आप मौजूद हैं तो प्लीज टेबल को पढ़िए। इलैही, इस पर, इलैहिम, इन सब पर, फिर से इलैका, शुरू कीजिए। आप पर, आइन पर जबर है, आइन पर जबर है, फिर से शुरू करें। अलैही, इस पर, अलैहिम, इन सब पर, अलैका, आप पर, अला, आप, अलैया, आप मुझ पर, इलैकुम, आप सब पर, अलैना, हम पर। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर।
अच्छा, हमें ये डेफिनेटली याद रखना है, मैं सबको बता देती हूँ, ज़बर ज़ेर का इस्तेमाल जो है ना, मतलब अगर वो एक तो होता है ना तजवीद, लेकिन देखिए ज़बर ज़ेर की तो वैल्यू उससे भी ज़्यादा है ना, क्योंकि उससे तो अगर आप तजवीद से नहीं पढ़ रहे तो अदायगी में मसला होगा। लेकिन ज़बर ज़ेर अगर चेंज हो रहा है तो वो तो मेजर गलती है, क्योंकि उससे लफ्ज़ का मानी बदल जाता है। इला एक अलग लफ्ज़ है अरबी में जो हम आगे पढ़ेंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि ध्यान रखें, ये आला है, आला, ठीक है? और एक चीज़ आप सबको मैं बता दूँ, अब मानी करते हुए आप इस पर, इन पर नहीं बल्कि उस पर, उन सब पर पढ़ा करें। क्योंकि इस और इन से ये अंदाज़ा होता है कि शायद वो शख्स अभी यहाँ मौजूद है, तो वो थोड़ा-सा मानी जो है एग्ज़ैक्ट नहीं जाता। आप कहा करें उस पर, उन सब पर। मैं आपको सुना देती हूँ, अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना। आई बिलीव प्रोनंसिएशन का अब हम ध्यान रखेंगे नेक्स्ट। अगर मर्द हज़रात के लिए बात हो तो ये 3 अल्फाज हैं जिनके इशारे हम डेफिनेटली दाएँ हाथ से करेंगे, और अगर ख़वातीन हैं तो उनके लिए बाएँ हाथ से। ये कॉन्सेप्ट हम पहले पढ़ चुके हैं। तो इसकी प्रैक्टिस के लिए हम सिस्टर महक फातिमा को जो है वो कहते हैं कि आप प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस करवाइए। अच्छा चलिए, मैं आपको मुज़क्किर बताती जाती हूँ, ठीक है? आप उसका मुअन्निस बताइए। बिही, उससे, उस एक मर्द से। सिस्टर महक, बिही, उस एक मर्द से। सिस्टर महक, आप हमें सुन रही हैं? बिहा, बिहा का मानी क्या है? उस मर्द से। उस एक औरत से, बिहा, ठीक है? हा का लफ्ज़ जो है वो खातून के लिए है। जैसे इंग्लिश में हम कहते हैं हिज, हर, मर्द के लिए हिज का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं इंग्लिश में, और हर जो है वो खातून के लिए, ठीक है? बिही, उस एक मर्द से, बिहा, उस एक औरत से। सिस्टर महक, आप ही मुझे अगला लफ्ज़ बता रही हैं, फी ही, उस एक मर्द में। फीहा, उस एक औरत में। माशाल्लाह। नेक्स्ट मुझे बता रही हैं, जी आप ही बताइए, अलैहि, उस एक मर्द पर। अलैहा, उस एक औरत पर। माशाल्लाह, बेहतरीन, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीर। तो ये तीनों टेबल्स, जैसे कल हमने 3 टेबल सीखे थे और कुछ हरूफ को मिलाकर, आज हमने बी, फी और अला को मिलाकर जो टेबल सीखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो मुकम्मल हो गए हैं। अब हम ऐसे करते हैं, यहाँ सामने टेबल्स मौजूद हैं, तो आप में से 3 सिस्टर्स बारी-बारी एक-एक टेबल को पढ़ सकती हैं। सो मैं देखूंगी सिस्टर फातिमा नुमान, आप पहला टेबल पढ़ाएंगी सिर्फ अरबी में। जी सिस्टर फातिमा, ऊंची आवाज में। बिही बिहिम बिका बी बिकुम बिना। माशाल्लाह। अगले, जी माशाल्लाह, अगला जो टेबल है उसके लिए आप में से पढ़ेंगी सिस्टर एनी वसीम। जी सिस्टर एनी वसीम, आप सेकंड वाला टेबल पढ़िए। फीही, फीहिम, फीका, फीया, फीकुम, फीना। माशाल्लाह, बेहतरीन अंदाज में आपने पढ़ा। उसके बाद हमारे पास अगला टेबल मौजूद है जो कि पढ़ रही हैं माशाल्लाह सिस्टर अरमीन, आप पढ़िए उसको। अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, इलैना। अलैना, आइन पर जबर है, इसको क्लियर होना चाहिए। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीर। जी, तो ये देखिए हमने माशाल्लाह ये 3 हरूफ हमने जोड़े हैं, जिसको यहाँ दोबारा दिखाया जा रहा है। बी का मतलब है से, उसकी मिसाल बिस्मिल्लाह। फी का मतलब में, मिसाल फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह का मतलब पर, अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो आप पर। तो ये मिसालें हैं, इनके जरिए से हमें बी, फी और अला के मानी नहीं भूलेंगे, दोबारा याद करने में इंशाल्लाह आसानी होगी। और अगर इन 3 हरूफ को हमने इस टेबल के साथ पढ़ना सीख लिया, देखिए कितना आसान है, तो समझे कुरान के 3617 लफ्ज हमने सीख लिए हैं। माशाल्लाह, किस कदर किस्मती की बात है ये। और सिस्टर अरमीन, आई थिंक आपका माइक अभी ऑन है, आपसे गुजारिश है जवाब के बाद फौरन से माइक ऑफ किया करें। टेस्ट कर लेते हैं हम जल्दी से सबक एंड करने से पहले। तो लफ्ज है हमारे पास बिहिम, इसका मानी और इशारा क्या होगा, कौन बता रहा है? हैंड लो करके दोबारा से रेज कीजिए। सिस्टर सुमैया बताइए, बिहिम का मानी। बिहिम, उनसे। उनसे, और इशारा क्या होगा? इशारा होगा राइट हैंड से, राइट साइड पर 4 फिंगर्स। वेरी गुड, माशाल्लाह। फी कुम का मानी और इशारा बताएं सिस्टर नूरीन फातिमा।
آپ سب میں. اشارہ کیا ہوگا؟ سیدھے طرف آپ کا دایاں ہاتھ 4 انگلیاں. سیدھا ہاتھ مطلب دایاں ہاتھ، رائٹ ہینڈ، 4 انگلیوں کا اشارہ، لیکن سیدھی طرف نہیں بلکہ سامنے کی طرف. ٹھیک ہے، سامنے. ماشاء اللہ. علیہ کا معنی بتا رہی ہیں سسٹر رابعہ کمل جی. اس پر. اوکے، اشارہ کیا ہوگا؟ اشارہ کیا؟ سسٹر طیبہ ارشد بتا دیں علیہ کا اشارہ کیا ہوگا؟ رائٹ سائڈ. سسٹر طیبہ ارشد. رائٹ سائڈ پہ 1 فنگر. جی، رائٹ سائڈ پہ صرف 1 انگلی سے ہم اشارہ کریں گے کیونکہ یہ واحد ہے. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، سو یہ دیکھیں، حل اللہ رحیم بہی، کیا اللہ رحمان ہے، مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، بہی اس پر یا اس سے، لیکن ہم اپنی اردو زبان میں اسے اس پر پڑھ رہے ہیں. تو جواب کیا ہوگا؟ نعم اللہ رحیم بہی. تو دیکھیں ہی میں یا ہو میں سوال ہے تو جواب بھی ہی یا ہو میں ہوگا. اسی طرح نیکسٹ ہے حل اللہ رحیم بہم، کیا اللہ ان سب سے یا ان سب پر مہربان ہے؟ تو ہم کہہ رہے ہیں نعم اللہ رحیم بہم، جی ہاں اللہ ان سب پر مہربان ہے. اب دیکھیے بات پھر سے میں بتا رہی ہوں، کل آپ نے ٹیم ورک میں یہ ڈسکس کیا تھا، اس کو یاد رکھیے. اگر سوال ہو یا ہی میں ہے یا ہم یا ہم میں ہے تو ان کا جواب بھی اسی میں ہوگا. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اسی طرح حل اللہ رحیم بکا، کیا اللہ مہربان ہے آپ پر؟ تو ہم کہیں گے نعم اللہ رحیم بی، جی اللہ مہربان ہے مجھ پر. اگر ہم آگے سوال کریں سسٹر خدیجہ آپ جواب دیں حل اللہ رحیم بکم، کیا اللہ مہربان ہے آپ سب پر؟ سسٹر خدیجہ جواب دیں. نعم اللہ رحیم بنا. جی ہاں اللہ جی مہربان ہاں ہے ہم پر. اللہ رحیم ہے ہم سب پر. جی ماشاء اللہ، مہربان ہے ہم سب پر. ماشاء اللہ. اور ماں کا مطلب نہیں بھی نہیں ہوتا ہے، یہ ہم نے کل پڑھا تھا. میم زبر الف ماں کے 3 معنی ہیں، ان میں سے ایک معنی ہے نہیں. تو یہ جو لفظ ہے نا، یہ دین نہیں ہے، دین ہے. اب آپ دیکھیں میں آپ کو کیوں کہتی ہوں زبر زیر کا دھیان رکھیں. دین کا مطلب ہے اسلام ہمارا دین ہے، اور اگر وہی دین اس میں زیر ہٹا کر زبر لگا دیں تو دین کا مطلب ہے قرض. اگر ہم اسی طرح قرآن جلدی میں پڑھتے ہیں تو نہ سمجھی میں سم ٹائم بہت بڑی بڑی غلطیاں کر جاتے ہیں. اللہ ہمیں جو ہے وہ معاف کرے. تو ہم اگر سوال کرتے ہیں کہ حل علیہ دین، کیا اس پر قرض ہے، تو جواب کیا ہوگا؟ سسٹر سعدیہ کمل بتائیے. سسٹر سعدیہ کمل. ما علیہم دین، نہیں ہے ان پر قرض. ٹھیک ہے، نہیں ہے ان پر قرض. ٹھیک ہے، یا ان پر قرض نہیں ہے، اس پر قرض نہیں ہے. ٹھیک ہے، حل علیہم دین، کیا ان سب پر قرض ہے؟ سسٹر ماہی نبیل بتائیے. ماہین جلدی سے بتائیے سسٹر. حل علیہم دین. اوکے سسٹر سعدیہ آپ بھی بتا دیجیے. ما علیہم دین، نہیں ان پر قرض نہیں ہے. ہاں، نہیں ہے ان پر قرض، نہیں ان پر قرض نہیں ہے. ٹھیک ہے، فائن ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح حل علیہ کا دین، کیا آپ پر قرض ہے؟ ہم کہتے ہیں ما علیہ دین، نہیں مجھ پر قرض نہیں ہے. حل علیکم دین، کیا آپ سب پر قرض ہے؟ تو ہم کہتے ہیں نہیں ما علینا دین، نہیں مجھ پر قرض، ہم پر قرض نہیں ہے. الحمدللہ. ٹھیک ہے، تو یہ ساری ہم نے پریکٹس الحمدللہ کر لی ہے. نقطۂ تعلیم کی اگر ہم بات کریں، جو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ بہت خاص بات ہم نے آخر میں سیکھنی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم سم ٹائم مجھ سے سب لوگ ڈسکس کر رہے تھے، کئی لوگ ڈسکس کرتے ہیں، سب نہیں، کہ مطلب اتنے ہوم ورکس اور یہ چیزیں کیوں ضروری ہیں. تو میں آپ کو بتاتی ہوں کیوں ضروری ہے. جو بھی چیز آپ کو پتہ چلتی ہے اس کو بعد میں دہرانے کے لیے مختلف طریقے سے ہوم ورکس بنائے جاتے ہیں. وہ کیوں ضروری ہے ذرا دھیان سے سنیں. آپ جو بھی یاد کریں وہ آپ بھول جائیں گے، یہ فطری بات ہے. انسان کا لفظ نسیان سے بنا ہے، بھولنے والا. ٹھیک ہے، انسان وہ بھول جاتا ہے، اس لیے اس کو دہرانے کی ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ہے، دہرانا بہت ضروری ہے، مگر دہرانے کا طریقہ کیا ہے اس کو آپ جانیں گے. اینڈ آئی بلیو اگر آپ نے یہ کورس نہیں کیا تو شاید ہی آپ نے یہ طریقہ کہیں پہلے سیکھا ہو، جانا ہو، واللہ علم، لیکن ابھی ہم اس کو جانتے ہیں. دھیان سے سنیں. اگر آپ فار ایگزامپل 100 باتیں سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ سمجھیں یہ 100 باتیں آپ نے سیکھ لی جو یلو کلر میں ہے، ٹھیک ہے، تو آپ یقین کیجئے کہ آپ 70% جو ہے باتیں وہ 1 گھنٹے کے بعد بھول جائیں گے. ٹھیک ہے، ان 100 میں سے. لیکن اگر آپ 1 گھنٹے کے بعد دہرائی کر لیں، ہلکی سی دہرائی کہ ہم نے ابھی کیا پڑھا ہے، تو آپ کو 1 دن تک چیزیں صحیح طرح سے یاد رہیں گی.
اور ایک دن کے بعد آپ دوبارہ ان کو 70% ان میں سے بھول جائیں گے, 30% یاد رہیں گے. ٹھیک ہے. اب اگر آپ ایک دن کے بعد دوبارہ ان کو تھوڑا سا دہرا لیں, ہلکی سی نظر ڈال لیں, تھوڑی سی پریکٹس کر لیں, تو اس کے بعد آپ کے ذہن میں وہی سبق ایک ہفتے تک انشاءاللہ محفوظ رہے گا مضبوطی سے. مگر ایک ہفتے کے بعد پھر 70% بھول جائے گا, 30% یاد رہ جائے گا. اور اگر آپ ایک ہفتے کے بعد دوبارہ سے دہرائی کر لیں تو پھر آپ کو ایک مہینے تک یاد رہے گا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر آپ 70% بھول جائیں گے. اور اگر آپ ایک مہینے کے بعد پھر دہرائی کر لیں تو آپ 6 مہینے تک یاد رکھیں گے. یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا ہے. سبحان اللہ. اتنی بہترین ریسرچز ہیں جو آپ کو بتائی جا رہی ہیں, اس لیے کیونکہ دیکھیں تھوڑے سے چند منٹس کی دہرائی ہوتی ہے. تھوڑا سا ٹائم نکال کے کتاب کھولے, نظر ڈال لیں. اگر ایک بار توجہ سے پڑھا ہوگا تو دوبارہ دہرانے میں چند منٹس لگتے ہیں, لیکن اس میں ہمارا فائدہ ہوگا, کیونکہ اگر اس کورس کو کرنے کے بعد ہم فوراً بھول جائیں تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ہمیں کرنا کیا ہے, شارٹلی یاد رکھیں, جب بھی پڑھیں اس کے 1 گھنٹے بعد دہرائیں, 1 دن بعد دہرائیں, 1 ہفتے بعد دہرائیں, 1 مہینے بعد دہرائیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 6 مہینے بعد پھر. ٹھیک ہے. پھر انشاءاللہ لائف میں امپلیمنٹیشن کے ساتھ چیزیں یاد رہیں گی. الحمدللہ. اللہ کے فضل و کرم سے اس قدر خوشی محسوس کر رہے ہیں ہم کہ سبق کے 20 اسباق میں سے 6 اسباق کو بہرحال ہم نے سیکھ لیا. سبق نمبر 6 کے اختتام پر ہم نے 63 ورڈ سیکھے ہیں جو قرآن میں 23,267 یعنی 23,267 ٹائمز یہ ورڈز آئے ہیں جو ہم سیکھ چکے ہیں. انشاءاللہ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ہم جلد 78,000 کو انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے. تو جو ہوم ورکس ہیں وہ کرتے رہیں, ان کو ساتھ ساتھ مکمل کرتے رہیں, دہرائی کرتے رہیں, اور یاد رکھیے جو سیکھ رہے ہیں ہمیں اس کو دوسروں کو سکھانا ہے. ساتھ ساتھ جو چیز مکمل سمجھ آ گئی ہے وہ آپ ابھی سکھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. آمین.